नवाज शरीफ साहब, मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, बेगम मरियम नवाज साहिबा, आज मैं बड़े दुखी दिल से आपसे मुखातिब हूँ क्योंकि मेरे मुजरिम आप हैं। मुझे इस हाल में पहुँचाने वाली आपकी फैमिली है। मैं बड़े एहतराम और इज़्ज़त से गुजारा कर रही थी। मैं एक ईमानदार पुलिस ऑफिसर की बेटी हूँ। मेरे वालिद साहब की 80 में डेथ हो गई, 82 में मेरी मदर की डेथ हो गई। मेरी ज़िम्मेदारी मेरी बहनें थीं। मैं 82 में मैंने CDA में बतौर टाइपिस्ट में भर्ती हुई। 83 में UBL में जॉब्स आई। मैंने इंटरव्यू टेस्ट शदीद मार्शल लॉ दौर में दे के मैं पास हुई और मैं UBL में 14 जून 83 को भर्ती हो गई। मैंने दिन रात बैंक को दिए, मैंने करोड़ों रुपया टारगेट अचीव किया। मेरी फाइल पे एक निशान नहीं है। मुझे बैंक ने सर्टिफिकेट दिया। मेरी 13 साल मेहनत, मैंने दिन रात काम करके अपनी फैमिली की परवरिश की। मैंने अपनी फैमिली को लुक आफ्टर किया। मैं पार्ट टाइम जॉब करती थी। मैंने एक टाइपिंग मशीन घर रखी हुई थी। मैंने इस तरह दिन रात मेहनत करके मैंने अपनी बहनों की शादियाँ फ़र्ज अदा किए। इसके बाद एक बेवा बे औलाद फूफो मेरे ज़िम्मे थी। मेरी बहन को कैंसर हो गया। 2 बेटियां, एक 2 साल की और एक 10 साल की छोड़ के 90 में उनकी डेथ हो गई, 26 सितंबर 19 में। वो 2 बच्चियां भी मेरी जिम्मेदारी में आ गईं। मेरी बहनोई साहब ने दूसरी शादी कर ली। मेरा कमाने वाला कोई नहीं था। मेरे अब्बू ईमानदार ऑफिसर थे। हमारा ज़ाती घर भी ना था। इसके बाद 94 में मेरा प्रमोशन हुआ। क्या 13 साल के बाद एक प्रमोशन मेरा हक नहीं बनता था? अगर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब आप CM से PM बन सकते हैं, शहबाज शरीफ साहब CM से PM बन सकते हैं, तो मैं एक 13 साल के बाद एक प्रमोशन मेरा हक नहीं बनता? मेरी एक यतीम लावारिस औरत हूँ, मेरी कौन सी सिफारिश होगी? अगर सिफारिश होती तो हर 2 साल के बाद मेरा प्रमोशन होता। मैंने 94 में प्रमोशन हुआ। मैंने बच्ची मेरी 97 में मियाँ नवाज शरीफ साहब ज़ुबैर सुमरो के यक जुम्बश कलम से उसकी खुशनुदी के लिए आपने 5,616 मुलाजिम जबरी बर्ताफ कर दिए। ये इसमें कोई रीज़न नहीं था। हमारे लेटर में कोई लफ्ज़ नहीं लिखा था कि ये गोल्डन हैंडशेक है। ये मेरा बैंक का सर्टिफिकेट है। आपने मेरी उस टाइम सैलरी थी, बेसिक पे थी 3,420 रुपये गलबन, और आपने मुझे निकाल के जी बैंक पे बोझ है, आपने अनीता अयूब को 1 लाख मुशायरे पे भर्ती किया, जो सिर्फ ज़ुबैर सुमरो की प्रोटोकॉल ऑफिसर वैकेंसी क्रिएट की गई। क्या ये, और एक जनरल साहब का नाबीना बेटा बैंक में भर्ती हुआ। फिर आपने मोटरवे के इफ्तिताह पे हुक्म दिया कि जी बहाल किया जाएगा जो पैसे ना ले और केस ना करे। मैंने प्राइम मिनिस्टर के वादे पे एतबार किया क्योंकि इतने बड़े मनसब वाला बंदा झूठ नहीं बोल सकता, जो अमेरिका के सदर से गुफ्तगू करता है, जो बरतानिया के PM से मामला तय करता है, क्या वो झूठ बोलेगा? आपने ये 298 मुलाजमीन का लेटर लिख दिया कि जी ये बहाल, इसमें मेरा नाम भी है, रक्षनदास से है, लेकिन ये सिर्फ कागजी हद तक रहा। आपके साथ मोटरवे के इफ्तिताह पे शेख रशीद भी था। मैंने शेख रशीद को भी बोला, उसने बोला बीबी फैसले और होते हैं, आर्डर और होते हैं, पॉलिसी और होती है, ये कुछ भी नहीं होगा, आप घर जाएं। ये ब्लैक हाशिए में नवाइब वक्त वालों ने मेरे बारे में लिखा, लेकिन आप लोगों को कोई रहम नहीं आया। ये हुर्मत रोज़नामा इन्होंने मेरे बारे में लिखा, आपने कोई इसका असर नहीं लिया। मतलब ये कि पीर साबिर शाह की निगरानी में आपने एक कमेटी बना दी। हम पीर साबिर शाह साहब के पास गए। पीर साहब अल्लाह के फ़र्ज़ अदा करते रहे जी, हज कर रहे हैं, उम्रे कर रहे हैं, घूम रहे हैं, फिर रहे हैं। हमारे बारे में उन्होंने 18 महीने कुछ नहीं किया, जिसके नतीजे में हुकूमत खुद ही ख़त्म हो गई। अब मुझे आप बताएं, ना हमारी पेंशन हुई। गोल्डन हैंडशेक की मद में जो रकम मिली 3,20,000, एक मेरी भांजी बड़े वाली, चूँकि वो माली हालात तंग हो गए, हमारे घर फाके आ गए, खाने के लिए हमारे पास जहर नहीं होता था, हमने रमज़ान शरीफ में फाके किए हैं। रियासत का सरबराह अवाम का बाप होता है,
آپ کیا اپنی مریم نواز کو بھوکا دیکھ سکیں گے؟ کیا آپ کے صفدر جنید کو بھوکا جنید صفدر کو بھوکا دیکھ سکیں گے؟ کبھی نہیں۔ اسی طرح میں بھی کسی کی بیٹی تھی، میرا تو کوئی جرم نہیں، نہ میں نے خزانہ خالی کیا، نہ میرے اختیار میں تھا کہ میں لون جاری کروں اور پھر وہ میں معافیاں دلواؤں لوگوں کو۔ میں نے تو کوئی قرضہ کسی کو جاری نہیں کیا، میری پینشن بھی نہیں ہوئی، میری کیا 5616 آفیسرز کی نہیں ہوئی۔ جسٹس ثاقب نثار صاحب نے پینشن کی 18 سال کے بعد، اس میں یہ ہوا کہ انہوں نے 8000 پینشن کر دی، ایکول ایس وی پی سی لے کے گریڈ 3 تک۔ اس کے بعد وہ ہمیں کچھ عرصہ پینشن ملی، بقایا جات کچھ بھی نہیں ملے، اور جس کے نتیجے میں 2019 میں ہماری یہ پینشن بھی دوبارہ 4000 کر دی گئی۔ آپ مجھے بتائیں، کیا آپ کی بیٹی 4000 میں گزارا کر سکے گی؟ کیا آپ کی گاڑی کا 4000 کا پیٹرول آتا ہے پورا مہینہ؟ خیر، ہم لوگ دوبارہ کورٹ گئے اور پھر جسٹس صاحب نے دوبارہ 8000 پینشن کی۔ اب میں نے، چونکہ میری بڑی بھانجی کی میں نے 99 میں شادی کی، 97 میں بے روزگار ہوئی، میں نے قرضہ لے کے 99 میں شادی کی، وہ بیمار تھی اس وجہ سے۔ میری بدقسمتی، چھوٹی بھانجی کی میں نے 2011 میں شادی کی، 2013 میں میری بڑی بھانجی بیوہ ہو کے 2 بچے لے کے پھر میرے گھر آ گئی، پھر میں نے قرضہ لے کے لوگوں سے اس کی میں نے شادی کی، اور اللہ کی شان کے اس دوران میرے پہ قرضے چڑھتے گئے، اور اس کے بعد اب میں کل جب پینشن لینے گئی تو انہوں نے بولا کہ جی آپ کی پینشن بند ہو گئی ہے، کیونکہ اسحاق ڈار صاحب کی حکومت آ گئی ہے، بجٹ میں انہوں نے اعلان کر دیا ہے، اور بینک والوں نے دوبارہ کیس کیا تھا، اور انہوں نے بولا کہ بینک پہ خسارہ ہوتے ہیں پینشنر۔ تو کیا اب مجھے آپ بتائیں، 60 سال میری عمر ہے، اور اس کے بعد میرا کمانے والا کوئی نہیں ہے، میں مسلسل مستقل بیمار ہوں، میرے پہ قرضہ چڑھ گیا ہے، اور آپ مہربانی کر کے میاں محمد نواز شریف صاحب آپ یہی سمجھیں، اپنے نواسے کے 2 سوٹ لے لیے لندن سے، آپ تو سعودیہ بھی چلے جائیں گے، آپ تو لندن بھی زندگی گزار لیتے ہیں، آپ کے لیے مسائل ہوں گے کہ اے سی نہیں ہے، ہمارے لیے مسائل روٹی اور دوائی ہے۔ آپ مجھے بتائیں میں کہاں سے دوائی لوں؟ میری پینشن بھی بند ہو گئی ہے، اور میرا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے۔ آپ سے التماس ہے کہ مجھے میرا حق دیں، جو آپ نے وعدہ کیا تھا، ایک پرائم منسٹر جھوٹ نہیں بول سکتا۔ آپ مجھے تھوڑا سا میرا منتھلی خرچہ کر دیں، باندھ دیں، اور میرے آخرت کے لیے تھوڑے میرے پاس پیسے ہونے چاہیے، اور میرا جو قرضہ ہے 4-5 لاکھ روپے آپ کے لیے کوئی بڑی بات نہیں، یہ آپ کے نواسے کا بھی 4 لاکھ روپیہ ایک دن کا خرچہ ہے۔ تو کائنڈلی نواز شریف صاحب، آپ کی مہربانی ہوگی، آپ آخری عمر میں ہیں، ہم لوگ بھی آخری عمر میں ہیں، آخری عمر میں ایک نیکی کما لیں اور ایک بیٹی کو انصاف دے دیں۔ یہ میرا آرٹیکل تھا، نہ کردہ جرم کی سزا پائی ہے، تو یہ آپ سے التماس ہے میری، یہ میرا ریٹرینچمنٹ لیٹر ہے، جو کہ ہمیں کسی نے، مطلب اس میں کسی جگہ نہیں لکھا ہوا کہ آپ کو گولڈن ہینڈ شیک دیا جا رہا ہے۔ تو میری صرف نواز شریف سے اپیل ہے، میں کوئی بیکارن نہیں ہوں، کوئی خیرات مانگنے والی نہیں ہوں، نہ مجھے کوئی ضرورت ہے فیشن کی، میں سادی سی زندگی ہے میری، میرا منتھلی خرچہ باندھ دے جو مناسب آپ کو لگے۔ آپ کی بڑی مہربانی۔